बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आए हैं। ये हफ्ता कैसा रहेगा? 10 to 15 लिब्रा के लिए कैसा होगा? 10 to 16 मार्च ये लिब्रा के लिए कैसा होगा, और सॉरी स्कॉर्पियन के लिए कैसा होगा। जो वो भी लिब्रा का ख़त्म किया तो इसके दिमाग पे इसका। तो गुस्से वाले लोगों, क्या हाल आपका? आई होप रमज़ान के महीने में गुस्सा नहीं आएगा, बड़ा कूल एंड काम आपका ये हफ्ता चलेगा। वैसे भी आपका सैटर्न का लॉर्ड जो है ना, वो आपके 9th हाउस में है। मार्स रेट्रोग्रेशन से निकल गया हुआ है, वो वहाँ पे वो थोड़ा सा ढीला मठा है, लेकिन फिर भी ओवरऑल आपको यहाँ पे एडवांटेजेस देता हुआ नज़र आता है। तो स्टार्ट करते हैं। आपके 10th एंड 11 मून आपके लियो में होगा। और आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकॉन दबा दीजिएगा, अगर अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर दीजिएगा, और वो जो टिकटॉक पे हैं वो उनसे दरख्वास्त है कि फॉलो ज़रूर कीजिएगा। जब भी 10वें का लॉर्ड 5वें में जाता है, और वो इस वक्त नेगेटिव बैठा हुआ है, और सैटर्न और राहु के नीचे है, और उसका अपना मीडिएटर भी पाइसेस का जो जुपिटर है वो 8वें घर में नेगेटिव बैठा। तो ये 2 दिन ज़रा थोड़े से अप्स एंड डाउन ज़रूर होंगे। 10वें का लॉर्ड जब 5वें में जाता है तो आप अपने दोस्तों पे पैसा बहुत खर्च करेंगे, मौज मस्ती पे बहुत पैसा खर्च करेंगे, और रिस्क लेके अपने काम करेंगे। इंटरनेशनल टूर और दोस्तों के साथ कारोबार में रिस्क लेंगे। गैर मुतवक्का आमदनी के में भी चांसेस होंगे। सिट्टा लॉटरी जुआ में भी आपको फ़ायदा पहुंच जाएगा। स्टॉक शेयर में भी फ़ायदा होगा। और अपना सारा पैसा आप अननेसेसरी बच्चों की एजुकेशन पे बेतुका पैसा जिसे कहते हैं खर्च करते हुए नज़र आते हैं। उस पर फ़ख्र भी करेंगे। यहाँ पे आप अगर बुढ़ापे में तो अपनी औलाद मन चाहे दोस्तों के हाथों ब्लैकमेल हो सकते हैं। अगर आप बुढ़ापे ओल्ड एज में तो दिस इज़ सम अनसर्टेनिटी रहेगी आपको। ओवरऑल यहाँ पे आपको यानी कि कह लें कि अगर आप मुलाजमत करते हैं, गवर्नमेंट मुलाजम है, तो थोड़ा सा एहतियात से चलिएगा, क्योंकि आपका जो असेंडेंट का लॉर्ड जो है ना वो फंसा हुआ। असेंडेंट का नहीं, 10वें का लॉर्ड फंसा हुआ 5वें घर में। तो कोई रिस्क नहीं लेना आपको, कोई ना कोई, क्योंकि आपके प्रमोशन का भी चांस है, आपका ये सारा कुछ चांस। तो ये 2 दिन आपने ज़रा नीवा होके गुजारना। ओवरऑल यहाँ पे आपको आपके स्टेटस काट में भी आप अगर प्रॉपर अपने आप को नॉर्मल रखा और समझदारी से काम लिया, गुस्सा नहीं चढ़ा, तो यू विल बी एलिवेटेड। स्टेटस, रुतबा, मर्तबा, सेहत, पैसा, फैक्ट्री, कारोबार, इसमें आपको बहुत फ़ायदा पहुँचता हुआ नज़र आता है। और सेल्फ रिलायंस होगा, और ट्रेड में ख़ास तौर पे आपको बहुत फ़ायदा पहुंच जाएगा। यहाँ पे आपका कद काट में भी बहुत इजाफा हो जाएगा। कमांड में इजाफा होगा, पॉलिटिकल पावर में इजाफा होगा। ख़ास तौर पे इंतज़ामी अमूर, जजेस, पुलिस अथॉरिटी, इन पे प्रेशर रहेगा बहुत ज़्यादा, ठीक ठाक प्रेशर रहेगा। बट अल्टीमेटली दे विल एबल टू कंट्रोल द प्रेशर। बट प्रेशर ही होता है। तो यहाँ पे ये ज़हनी तौर पे दबाव का शिकार हो सकते हैं। एंड फिर 13, 14, 12, 13, 14 3 दिन मून केतु आपके 11वें घर में, और 11वें का लॉर्ड 6ठे घर में। फिर 6ठा घर आ गया, तो ये 6ठा घर आपको थोड़ा सा डिस्टर्ब भी कर सकता है, बट ओवरऑल ये अच्छा रिजल्ट देगा। कोई ना कोई आपकी अगर जॉब नहीं मिलती तो जॉब मिल जाएगी। दोस्तों का हाथ होगा, बहन भाइयों का हाथ होगा। बहन भाइयों को भी नौकरी दिलवाते हुए नज़र आते हैं, लेकिन उनकी तरफ से आपको कोई अच्छे रिमार्क्स नहीं मिलेंगे, इसलिए उनसे एक्सपेक्टेशन मत रखिएगा। कोई ना कोई होप्स पूरी होगी, होप्स के पीछे ज़रूर भागेंगे। आपको यही चुल लगी रहेगी कि मैं कोई ना कोई चीज़ होप्स को आप खींच लूँ, ट्रैप कर लूँ। बड़ों के साथ आपकी मुँह मारी हो सकती है, उलझ सकते हैं, तो उनसे ज़रा दूर रहिएगा। फॉरेन ट्रैवलिंग के पूरे चांसेस हैं, और अपना लिटिगेशन केस में कोई ना फ़ायदा हो जाएगा। स्पेकुलेशन आपकी बहुत अच्छी होगी। लेफ़्ट एयर में प्रॉब्लम आएगा, कोई पानी चला जाएगा या कोई चीज़ प्रिक कर लेंगे या स्लिप करेंगे तो लेफ़्ट आर्म आपका हर्ट हो सकता है, इसलिए थोड़ा सा जल्दबाजी का मुजाहरा नहीं करना। और कोई ना कोई फ्रीडम फ्रॉम मिजरीज़ के चांसेस भी है।
پیسے کے پیچھے مت بھاگیے گا، یہ ذرا تھوڑا سا ویٹ کیجیے گا، کسی کی انتقامی کارروائیاں، انڈر کارپٹ یا سازشی ذہن سے ذرا اسپلٹ پرسنالٹی سے پریز کیجیے گا۔ ٹریڈ میں بہت فائدہ ہوگا، آپ کو بہت فائدہ ہوگا یہاں پہ۔ ڈونٹ ایکسپیکٹ فرام یور اسپاؤس کہ ہی ول ہیلپ یو، بیمار ہو جائے گا یا وہ آپ کی مدد کرنے سے انکار کر دے گا، تو ایکسپیکٹیشن جو ہے نا اپنے اسپاؤس سے اتنی زیادہ مت رکھیے گا۔ اگر وہ فرض کرے آپ کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کیا تو چپ کر کے وقت گزار لیجیے گا، وہ آپ کو فائدہ بعد میں دے دے گا۔ ڈومیسٹک ایشو میں اس کا رول کوئی اتنا کوآپریٹیو نہیں ہوگا، تو اس لیے اپنے آپ کو نارمل رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ آگے چلتے ہیں 15 اینڈ 16۔ 12ویں گھر میں ہے، 12ویں کا لارڈ چھٹے گھر میں ہے، لبرا میں آپ کا مون بیٹھا ہوا ہے، اور جب 12ویں کا لارڈ چھٹے میں جاتا ہے، ویسے یہ 2 دن آپ کو ریسٹ کرتے نظر آتے ہیں، نیند پوری کرتے نظر آئے، سارا دن سوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ویکینڈ میں مجھے تو ایسا لگتا ہے جیسے بس آپ بیڈ روم سے نکلیں گے نہیں اور کھراٹے مارتے نظر آتے ہیں۔ جب بھی 12ویں کا لارڈ چھٹے تو دوسروں کو اپنے مفادات میں استعمال کر جاتے ہیں اور اپنا کام نکال لیں گے، اور یہاں پہ آپ کے اخراجات بہت بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں، ضرورت سے زیادہ اننیسیسری اخراجات، مہنگی مہنگی چیزیں، پرفیوم، کپڑے اور جیولری پہ پیسہ آپ خرچ کریں گے، شروبات پہ بھی خرچ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، فالتو اخراجات جسے کہتے ہیں۔ ڈیوائن نالج میں بھی آپ کا رہے گا، ایکسٹرا ویگنس ہوں گے، مخفی علوم میں بھی جائیں گے، اور فارن ٹریولنگ اگر رہا تو وہ بھی آپ کی بڑی اچھی ہو جائے گی، جسے امیگریشن والی کہہ لیں۔ اور فیئر آف اینیمیز کوئی نہیں ہوگا، وہ آپ بالکل کوئی لبرل آؤٹ لک ہوگی، آپ معاملات کو اپنے بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کریں گے، باہر جانے کی خواہش پوری ہوگی، اگر آلریڈی باہر رہتے تو وہاں پہ بھی انجوائے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ کسی قسم کا مس فارچون، کسی قسم کی نیگیٹیوٹی، کسی قسم کی کوئی نہیں ہے، بیماری کوئی نہیں ہے، صرف اپنے لیفٹ ایئر کا اور لیفٹ آئی کا بھی خیال کرنا ہوگا، تو لیفٹ آئی کا خیال رکھنا ہوگا، کوئی آنکھ میں کچھ چیز چلی جائے گی جس سے آپ تھوڑا سا اپ سیٹ ہو سکتا ہے۔ تو غصے والے لوگوں یہ ہفتہ بڑا اچھا ماس ہے، پہلے 2 دن جو ذرا تھوڑے سے آپ اپنے اسٹیٹس کے پیچھے بھاگیں گے، اپنے آپ میں بھاگیں گے، لیکن آپ اتنی عقل ہے، اتنی قوت ہے، اتنی برداشت ہے کہ ٹف ٹائم بھی مل جائے تو یو ہیو ایبلٹی ٹو کنٹرول یور سیلف، اور سخت وقت کو مقابلے کے ساتھ گزار لیتے۔ میں پچھلے دنوں کمنٹس پڑھ رہا تھا تو غصے والے لوگوں پہ لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ آپ ہمیں پہ الزام لگا رہے ہیں۔ میں الزام کی بات نہیں کر رہا ہوں، آپ لوگ ایگوسٹ ہیں، آپ جو اندر ہیں وہی باہر ہیں، منافقت آپ کے اندر نہیں ہوتی، طاقت ہے، انرجی ہے، منہ پہ بات کرنے کا حوصلہ ہے، اور سیاہ کو سیاہ، سفید کو سفید کہنے کی آپ میں ہمت ہے، اور یہ ایسے لوگ معاشرے میں بہت کم ہوتے ہیں جو سیدھے بات منہ پہ کریں، اور منافقت نہیں ہے، آپ کے اندر منافقت نہیں ہے، تو اس لیے اور جب بندہ منافق نہ ہو، سچا ہو، تو اس کو غصہ بھی آتا ہے، اس لیے میں آپ کو غصے والے لوگ کہتا ہوں۔ اجازت دیجیے، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔